कलाम का टॉपिक है बाइबल की वो किताबें जिन पर बड़े लोग बोलते नहीं हैं और उन पर रोशनी भी नहीं डाली जाती। आजकल ज़्यादातर मेरे जो कलाम है वो नबूवतों से ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि नबूवतों को बेइज्जत किया जाता है और इसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं आते। आज का मेरे कलाम का टॉपिक है यरहू की नबूवत से बेखबर आदमी। नबूवत से बेखबर रहना और नबूवत को सुनकर उसकी परवाह ना करना, इसके नताइज, इसके रिजल्ट्स क्या आते हैं, आज इस पर गौर करेंगे। मेरे पीछे बोले, यरहू की नबूवत से बेखबर आदमी। यरहू की नबूवत से बेखबर आदमी। गौर करना है जरा, यरहू कौन सा शहर था? इस शहर के लिए नबूवत क्या हुई थी? इस शहर के लिए नबूवत की किसने थी? और जब इस नबूवत की तौहीन की गई, नाफरमानी की गई, तो इसके रिजल्ट्स उस शख्स को जिसका नाम हाई एल है। आदमी का नाम क्या है? हाई एल है, छोटी है, हाई अलिफ ये लाम एल, हाई एल। ये बैतलहम में रहने वाला शख्स था। ये शख्स कहां रहता था? नाम इसका क्या है? इसका क्या गुनाह था? न सिर्फ बेखबर था बल्कि उस नबूवत की तौहीन भी की, नाफरमानी भी की। अरे याद रखो, बाइबल की 66 किताबों में से 17 किताबें नबूवत की हैं। कितनी किताबें नबूवत की हैं? 17 किताबें नबूवत की हैं। अगर किसी को कोई ख्वाब आए, नबूवत आए, वही नाजिल हो, किसी पर खुदा का इल्हाम नाजिल हो, तो उसको बड़े ध्यान से सुनना है कि ना तुसी ओदे ते दंदियां कड्डो और फिर ये कहें वेखी जाएगी ए नबूवत। अरे नबूवत खुदा है। इब्तिदा में कलाम खुदा के, और कलाम और नबूवत क्या है? और कलाम क्या है? फिर नबूवत क्या हुआ? अरे जिसने नबूवत की बेइज्जती की उसने खुदा की बेइज्जती की। हाई एल नाम याद रहेगा। नबूवत की किसने? यशुआ ने। नबूवत किसने की? किसने नाफरमानी की? हाई एल ने। आइए जरा पढ़ दीजिए जरा। यशुआ 6 बाप उसकी 26 आयत में यूं रकम है जी। और यशुआ ने उस वक्त, ये मेरा लेक्चर 17 नबूवतों की किताबों से ताल्लुक रखने वाला है, बल्कि ये मेरा लेक्चर उन 17 किताबों की तायद करता है और उसकी इज्जत करने के लिए कहता है। और जो पादरी इन 17 नबूवतों की किताबों पर ईमान नहीं रखता, और बड़े पादरी इन नबूवती किताबों पर रोशनी भी नहीं डालते। अरे नबूवत करना कोई आसान है? किसी के खिलाफ कलाम करना कोई आसान है? तो नबूवतें तो खिलाफ भी होती हैं, नबूवत तो किसी के हक में भी होती है, नबूवत तो किसी की लानत के लिए भी होती है, नबूवत तो किसी की बरकत के लिए भी होती है। नबूवत आबादी के लिए भी होती है, नबूवत बर्बादी के लिए भी होती है, नबूवत ऊंचाई के लिए भी होती है और नबूवत नीचा करने के लिए भी होती है। ये 66 किताबों का एक बड़ा मटेरियल 17 किताबों में नबूवती
इल्म है बाइबल का। नबियों ने आरे से अपने आप को चिरवा लिया। यशाया नबी किससे चीरा गया? अरे यशाया नबी को आरे से, सेंटर से चीर दिया गया। या जिदी तुसी गवाही दी बरकत पाई ना, देखो एक कमारी, ये किसने नबूवत की थी? अरे ये नबी आरे से, सेंटर से चीरा गया है, सेंटर से। नबियों को इतना मारा लोगों ने क्योंकि वो क्या सुनाते थे? कौन सी? नबूवती कलाम सुनाते थे कि हुन खुदा ये कह रहा है, अब खुदा ये कह रहा है, अब खुदा ये कह रहा है, अब खुदा ये कह रहा है। जब उसका लिहाज नहीं करोगे तो बिल आखिर तो नबूवत एकदम पूरी भी नहीं होती। नबूवत का एक सफर होता है, नबूवत पूरा होने का एक सफर होता है, नबूवत की एक परवाज होती है। जब पूरी होती है तो नबूवत के परों की फड़फड़ाहट भी सुनाई, फिर नजर आता है अब नबूवत के पर क्या हो रहे हैं? फड़फड़ा रहे हैं। हाय एल, बोले हाय एल, तेरी खैर नहीं, खैर नहीं। 2 बेटे मरे, नबूवत की तौहीन करके क्या मरे? 2 बेटे। आइए जरा रोशनी डालेंगे यशवा 6:26 में। पहले तो सुने इस शहर के बारे में नबूवत नबी ने क्या की थी जी। और यशवा ने उस वक्त उनको कसम देकर ताकीद की। यशवा ने, खुदा ने कहा निकलो, मूसा, यशवा, हारून, कालेब, निकलो लेकर कौम बनी इस्राइल को मिस्र से। निकलो, मैं समुंदर तोड़ दूंगा, मैं बियाबानों में तुम्हें संभाल लूंगा। बियाबानों में रोटी नहीं होगी, मैं आसमान से बरसा दूंगा। गोश्त नहीं होगा, मैं आसमान से दे दूंगा। पानी नहीं होगा, चट्टानें चीर दूंगा। निकलो, मेरी कौम को लेकर, रोया को लेकर आगे बढ़ो। बढ़ते गए, बढ़ते गए, चलते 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 जहां इनका मुल्क था उससे पहले कौन सा शहर था? यरू शहर था। और यरू शहर इतना मजबूत था, इसकी हिफाजत के लिए ये घर जिसमें आप बैठे हैं 22 फुट है चौड़ाई। कितनी चौड़ाई है? यरू शहर के चौगिर्द जो हिफाजती दीवार थी, पूरे रावलपिंडी के चौगिर्द जैसे कोई दीवार बना दे हिफाजत के लिए कि कोई दुश्मन हमला ना करे, वो कितनी चौड़ी थी? 30 फुट चौड़ी। कितने फुट चौड़ी? 30 फुट चौड़ी। यशुआ आया है और खुदा ने कहा कि यशुआ ने कहा खुदा कैसे जाना है? शहर तो सील है, ये फसीलदार शहर है, कैसे आगे जाना है? खुदा ने कहा घबरा नहीं। अरे यर्दन चीर दिया मैंने, बहरे कुलसम चीर दिया, चट्टानें चीर दी, पहाड़ चीर दिए। अरे अब ये 30 फुट दीवार यरू शहर के सारे चौगिर्द खड़ी है, तो फिर क्या हुआ? जो मैं कहता हूं वो करो। खुदा क्या करूं? कैसे इस शहर को फतह करूं? कैसे इस शहर से गुजर के ही तो आगे हमारी मंजिल है, इस शहर से गुजर के ही तो आगे मुल्क कैनान है, इस शहर से गुजर के ही तो आगे दूध और शहद की नदियां हैं। क्या करें? कैसे जाएं? 30 फुट चौड़ी दीवार है चारों तरफ, इस शहर के आगे कैसे जाएंगे? खुदा ने कहा क्या कर रहा है? जैसे मैं मूसा के साथ था तेरे भी साथ रहूंगा, तेरे भी साथ रहूंगा। तो फिर क्या करूं खुदा? अरे करना क्या है? दीवार के चौगिर्द कितने चक्कर लगा? डेली 1 चक्कर लगा, 1 चक्कर लगा। फौजियों को लेकर, फौज को लेकर पूरे शहर के चौगिर्द 1 चक्कर लगा। दूसरे दिन फिर दूसरा चक्कर लगा, तीसरे दिन फिर तीसरा चक्कर लगा। यहोवा की तारीफ करो, गीत गाओ, प्रस्तुत करो। चौथे दिन चक्कर लगाओ, 5वें दिन चक्कर लगाओ, 6ठे दिन चक्कर लगाओ, 7वें दिन कितने चक्कर लगाओ? 7 चक्कर लगाओ। कितने हो गए? 13। जब उसने यशुआ ने फौज के साथ मिलकर यरहू के चारों तरफ उसने 13वां चक्कर लगाया, 7वें दिन तो 30 फुट चौड़ी दीवार पूरे शहर के चारों तरफ से
टूट फूट कर चूरा चूरा होकर नीचे गिर गई। तालियां बजाए, खुदा का कैसा कलाम और कैसा जलाल है। अरे इसके बाद फिर उन्होंने उस शहर पर कब्जा किया और फतह किया और रास्ता बन गया। इससे आगे क्या था? मुल्के केनान था, और वो मुल्के केनान में पहुंच गए और वहीं खड़े होकर यशुआ ने नबूवत की। क्या की? शहर तबाह हो गया। उसने जब देखा कि अब शहर तबाह हो गया है, खुदा की कुदरत से पाखरू के जोर से टूट गई है दीवार। जी आगे, और फिर यशुआ ने अब नबूवत होने लगी है यरू शहर के बारे में। और कहा कि जो शख्स उठकर इस यरू शहर को फिर बनाए, इस यरू शहर को फिर बनाए, वो खुदावंद के हजूर, वो खुदा के हजूर मलाऊन है। मलाऊन है। क्या नबूवत हुई है? जो उठ के दोबारा यरू शहर को बनाए वो क्या होगा? लानती। लानती होगा। खबरदार, कोई शख्स दोबारा इस शहर की नींव ना डाले, कोई इस शहर को तामीर ना करे। अगर करेगा तो क्या होगा? वो अपने पिलोठे बेटे को उसकी नींव डालते वक्त और अपने सबसे छोटे बेटे को उसके फाटक लगाते वक्त खो बैठेगा। क्या नबूवत हुई यरू के बारे में? कि अगर दोबारा यरू शहर तामीर किया तो क्या होगा? उसके दो बेटे मर जाएंगे, एक तो बुनियाद डालते वक्त और दूसरा फाटक लगाते वक्त। अच्छा, नबूवत तो हो गई, एक सदी गुजर गई, दूसरी सदी गुजर गई, लोग याद रखने लगे, कुछ याद रखने लगे, कुछ भूलने लगे, और खुदा का कलाम याद रखना चाहिए। ज़रा आइए एक और तमहीदी नुक्ते पर चलते हैं। इंसान का खुदा के कलाम और उसके ख्वाबों, नबूवतों, पेशन गोइयों से बेखबर होना खतरनाक है। खुदा आपसे रात में ख्वाब में बात कर जाए तो तुसी उठ के कहो छोड़ो, पता नहीं केड़ी ख्वाब है। वो खुदा बोल गया है आपकी मुसीबत के लिए कि बचो, आपकी बरकत के लिए कि लो, और आप कहें जी छोड़ो, और खुदा कहेगा फिर इस नबूवत का खमियाजा भी, इस ख्वाब को ना मानने का खमियाजा भी तुम्हें भुगतना पड़ेगा। लिहाजा खुदा बराह रास्त नबियों के बगैर भी कलाम करता है। जरा ये हवाला पढ़ दीजिए। अय्यूब 33:14 में यूं रकम है, लटन है, आपसे बोल रहा है खुदा, ख्वाब में, रोया में बोलेगा, होशियार रहना है आपने। अय्यूब 33:14 जी, क्योंकि खुदा एक बार बोलता है, क्योंकि खुदा एक बार बोलता है, बल्कि दो बार, खुदा इंसान ये खुदा कैसे बोल रहे हैं? नबियों के बगैर बोल रहा, किसी से भी बोल लेगा। अरे खुदा नबियों के बगैर गधों से बात कर लेता है। किससे बात कर लेता है? क्या बलाम की गधी बोली नहीं? क्या बलाम की गधी ने पेशन गोई नहीं की? अरे सामने खतरा है, रुक जा बलाम, रुक जा। बलाम को फरिश्ता नजर नहीं आ रहा, पर गधी को फरिश्ता। कितने अफसोस की बात है, खुदा आपसे बोले और आपको समझ ना आए, और जानवर समझ ले, रोया और नबूवत और पेशन गोई गधी समझ ले। ये अफसोस की बात है, ये शर्म की बात है बलाम के लिए कि इतनी बार गधी बोली रुक जा बलाम, नहीं जाना खिदमत के लिए, तूने कलाम करने नहीं जाना। कलाम करने से मना कर रहे थे ना गधे, खुदा की नहीं सुनी, फिर खुदा गधी में से होकर कह रहा है और नहीं करना कलाम, नहीं करनी खिदमत, नहीं करनी रुक जा, नहीं करनी पेशन गोइयां, नहीं करनी नबूवत, क्योंकि तू नबी है ही नहीं। बलाम नबी था, बलाम जादूगर था, मगर आप फिर कहेंगे जी वो तो फिर नबूवतें भी कर गया। खुदा ने कहा जो मैं खोती विचो बोल सकना कदी कदी, तो मैं तेरे अंदर से, तू बंदा तो ठीक नहीं है, पर मैं फिर भी तेरे अंदर से कलाम करके बरकत का ही कलाम कर दूंगा।
لہذا خدا بغیر نبیوں کے کلام کر رہا ہے. پھر سے پڑھ دیجئے. کیونکہ خدا ایک بار بولتا ہے ایک بار بولتا ہے، یہ آپ سب سے بولے گا. بلکہ دو بار. دنیا میں کوئی بندہ نہیں، میں آپ کو شورٹی سے کہتا ہوں، گارنٹی سے کہتا ہوں کہ خدا بولتا ہے. چاہے وہ مسلم ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ کرسچن ہو، چاہے وہ کسی بھی مسلک کا بندہ ہو، خدا اس سے بولتا ہے. کیا فرعون کرسچن تھا؟ کیا فرعون یہودی تھا؟ خواب میں بولا آ کر. خدا فرعون سے خواب میں بولا ہے، باتیں کر رہے ہیں فرعون سے. ارے وہ تو بت پرست ملک تھا، مصر کے اندر اتنے مندر تھے، اتنی دیویاں تھیں، اتنے دیوتا تھے، کبھی وہ فرعون سے نہیں بولے. پر اس ملک میں یوسف کا خدا زندہ ہے. اس نے کہا میں فرعون سے بولوں گا، اس کی دیویاں، اس کے دیوتاؤں نے تو کبھی اس سے بولنا نہیں. لہذا لکھا ہے کیونکہ خدا ایک بار بولتا ہے بلکہ دو بار. دو بار خواہ انسان اس کا خیال نہ ہاں کرے. انسان اس کا خیال نہ کرے. خواب میں، خواب میں، رات کی رویا میں، رات کی رویا میں، جب لوگوں کو گہری نیند آتی ہے جب لوگوں کو گہری نیند آتی ہے اور بستر پر سوتے وقت، بستر پر سوتے وقت، تب وہ لوگوں کے کان کھولتا ہے. تب وہ لوگوں کے کان کھولتا ہے. تب وہ لوگوں کے کان کھولتا ہے. ارے جب اس وقت خدا آپ سے بولے، آپ کو بچانے کے لیے، آپ کو سنبھالنے کے لیے کوئی صلاح مشورہ خدا دے رہا ہے. اگر وہ گدھی کے وسیلہ سے بلام کو مشورہ دے سکتا ہے تو پھر وہ ہر انسان کو مشورہ دے سکتا ہے اس کی سلامتی کا. لہذا یہ تو وہ تھا جو میرا تمہیدی پوائنٹ تھا. کیونکہ خدا ایک بار بولتا ہے بلکہ دو بار، خواہ انسان اس کا خیال کرے. خواب میں، رات کی رویا میں، جب لوگوں کو گہری نیند آتی ہے، بستر پر سوتے وقت، تب وہ لوگوں کے کان کھولتا ہے. آگے تب اور ان کی تعلیم پر مہر لگاتا ہے. اے ذرا آیت سمجھو. خواب میں، رات کو رویا میں، بستر پر گہری نیند پہ ایک بار، دو بار، تین بار بولتا ہے تاکہ ان کی تعلیم پر مہر لگاتا ہے. مہر لگاتا ہے کہ تو صحیح تعلیم کے مطابق چل رہے ہیں نہیں. یا تو کلام کے انڈر چل رہا ہے یا کلام کے باہر چل رہا ہے. تو کیا کر رہا ہے؟ تو کدھر جا رہا ہے؟ کیسے جا رہا ہے؟ کیوں جا رہا ہے؟ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ یہاں نہیں بیٹھنا، یہ نہیں لینا، یہ دینا ہے، یہ نہیں لینا. یہ سب خدا بتاتا ہے، خواہ انسان اس کا خیال کرے یا نہ کرے. تو یہ تو ہو گئی خدا بغیر نبیوں کے بھی انسانوں سے بات کرتا ہے. آگے بڑھ دیجئے. اب حیل نے جب یہ نہیں سمجھی بات تو اس نے کیا کیا؟ جی سلاطین کی کتاب. اب یشوع کی نبوت کی انسلٹ ہونے لگی ہے، یشوع کی نبوت کی نافرمانی ہونے لگی ہے. اب وہ یرو شہر کو تعمیر کرنے لگا ہے. تو ہونے کیا لگا ہے؟ جی پڑھ دیجئے 16 کی 33. اب یشوع کب آیا؟ یسوع سے 1500 سال پہلے. ذرا یہ غور سے سننا ہے آپ نے پوائنٹ. بائبل کے جو ٹیچر ہیں نا، بائبل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو فیوچر میں خدمت کرنے کا شوق رکھتے ہیں، مگر 17 کتاباں تسی چھڑیاں تو پھر تسی کاک دے پادری نہیں ہو. کیونکہ ادھر تو پھر مارے پڑتی ہیں، آرے سے چیرے جاتے ہیں، لوگ مخالف ہوتے ہیں. تسی کو جی بس سیدھا سیدھا چرچ کلام سنائیے، سونی جی بیوی ہوئے، 2 بچے ہون، وڈی جی گڈی ہوئے تو نرم نرم کلام سناؤ. ادھروں بھی ہدیے لو، ادھروں بھی ہدیے لو. تو نرم کلام سناؤ اور سخت کلام کسی کو نہ سناؤ. تو دیکھو پھر موجہ ہی موجہ نے. ارے یہ پادری ہے؟ یہ کون سے پادری ہیں جو صرف خوبصورت بیوی کی رویا رکھتے ہیں، بچوں کی رویا رکھتے ہیں، گاڑی کی رویا رکھتے ہیں، پراسپیرٹی کی رویا رکھتے ہیں، مگر جن 17 کتابیں نبیوں پر نازل ہوئی وہ نبیوں کی کتابیں ہیں. جب انہوں نے کلام کیا وہ آرے سے چیرے گئے، کنویں میں ڈالے گئے. یرمیہ نے نبوت کی تو اس کو پکڑ کے کیچڑ والے کنویں میں الٹا لٹکا دیا. کس کو؟ سچی گل کرو تے لوکاں نو اپنا دشمن
बना लो उनको अपना दुश्मन। अरे खुदा, क्यों सर काटा गया उसका? यूहन्ना का सर क्यों काटा गया? सच्ची बात से उसका सर काटेगा, उसने काटो मेरा सर। अरे ये 17 नबूवती किताबों ये बाइबल के अंदर ही हैं, नहीं तो एक कट के ना तो फिर तुसी बाइबल कच्छे लाओ, ताकि जिथे तुसी बाइबल खोलोगे चल नासो इथों पादरी 17 किताबां किथे नहीं तेरियां, किधर है तेरी वो किताबें जिसमें, अरे मैं नबूवती मैसेजेस पर बहुत ज्यादा बोल रहा हूं क्योंकि नबूवतों का ढेर लगा हुआ है बाइबल में। और आज दुनिया में सॉफ्ट, जैसे सॉफ्ट इंजीनियर होते हैं ना, सॉफ्ट स्पीकर, नरम कलाम सुनाने वाले हैं, ताकि उन्हां दे जख्म ते उंगली ना रखो, दवाई ना लाओ, ताकि उनको दर्द ना हो और तुम्हारा सिस्टम इजी चलता रहे। जी आगे। पहला सलातीन, ये अब बुनियाद रखने लगा है और 2 बच्चे मरने लगे हैं 16 उस नबूवत की तौहीन की। उसके अय्याम में बैत-एली हईएल ने, बैत-एली का मतलब है यरूशलेमी, पाकिस्तानी, अफगानिस्तानी जो बैत-एल में रहते थे उनको बैत-एली कहते थे। हईएल ने यहरू को तामीर किया। किसके जमाने में? इखियब के जमाने। यशवा ने नबूवत कब की? 1500 साल पहले। और हईएल अखियब कब था? 1500 साल बाद। 1500 साल बाद नहीं, 950 साल बाद, क्योंकि अखियब और हईएल का जो दौर है वो 550 कबल अज़ मसीह है। तो फिर उसको माइनस करें 1500 साल से तो पीछे क्या रह जाते हैं? 950 साल। 950 साल के बाद हईएल आया है, अखियब आया है। अखियब के जमाने में बैत-एली हईएल ने यरू को तामीर किया। जब उसने उसकी बुनियाद डाली तो उसका पलोठा बेटा इब्राम मर गया। अच्छा देखें, यहां रुक नहीं जाना चाहिए था इसको, हैं? अरे इस्राएली है ये, कोई गैर कौम का तो नहीं तू। यशवा ने कहा था ये शहर जो दोबारा तामीर करेगा उसका पहला बेटा मरेगा बुनियाद रखते वक्त, और अगर उसने फाटक भी रखे तो उसका सबसे छोटा बेटा भी मर जाएगा। कितने साल बाद ये नबूवत पूरी हुई? 950 साल बाद। खुदा की नबूवत मिटी, मरी, बेतासीर हुई? अरे खुदा के कलाम को गले से लगाओ। अगर कोई आपको तंबी करता है, किसी बात से खुदा रोकता है तो रुक जाओ, नहीं तो फिर आप उन नबूतों के सबब से इतनी सजा पाएंगे कि खुदा नस्लों तक जाता है। कहां तक जाता है? गुनाह कौन कर रहा है? दादा। आगे खुदा का कहर कहां तक गया है? बेटे, पोते, पड़पोतों तक जाता है। अरे जी, बेटों के नाम क्या हैं जो मरे? अब्राम मरा। और जब उसके फाटक लगाए तो उसका सबसे छोटा बेटा सजूब मर गया। अब्राम मर गया और कौन मर गया? सजूब मर गया। क्यों मर गया? ये खुदावंद के कलाम के मुताबिक हुआ जो उसने नून के बेटे यशवा की मार्फत एक दिन बाजी सफिया आई मेरे पास, कहती हैं जी मैंने ड्रीम देखा है कि गन्ने हैं बड़े ज्यादा और वाइट कपड़ों में लिपटे हुए हैं। तो मैंने कहा जी वाइट कपड़ा तो कफन है, और ये जो गन्ने हैं ये कोई बंदे ही हो सकते हैं। हुण पूछो ये बंदे किहड़े ने? ये कौन से बंदे हैं? ये कौन से लोग हैं जो वाइट कफन में गन्नों के गड्ढे बंधे हुए हैं? ये गन्ने कौन से हैं? उन पे कफन क्यों लपेटा हुआ है?
میں نے बाजी को یہ نہیں कहा کہ یہ इसका मतलब क्या है, یہ کون ہے. میں نے کہا اب آپ کا فرض یہ بنتا ہے اس نبوت کو, اس اشارے کو, اس الہامی اشارے کو سمجھیں کہ یہ وائٹ کپڑا کیا ہے اور یہ گنے کون ہیں. لہٰذا جب خدا بولتا ہے تو اس کا لحاظ کرنا ہے, اس کو پرکھنا ہے, اس کو سمجھنا ہے. ہائیل نے 2 بیٹے کھو دیے. ارے جب پہلا مر گیا تو ادھر ہی کوئی بندے کا پتر بن جا اور دوسرا بیٹا بچا لے. ابرام مر گیا, آدھی نبوت پوری ہوئی, نیو ڈالی, آدھی نبوت پوری ہو گئی, توڑ دی تو نے, آدھی نبوت توڑ دی تو نے آدھی نبوت کو کچلا ہے. تیرا بیٹا مر گیا ہے. یشوع نے کہا تھا اس پر لعنت ہوگی, وہ ملعون ہوگا, اس پر برکت نہیں ہوگی, خدا کا ہاتھ اٹھ جائے گا, بلکہ اپنا ہی خدا کا قہر ان پر بھرپا ہوگا. یہ کس نے کہا؟ ارے جب بیٹا مر گیا دفنانے کے لیے چلا گیا, دفنانے میں ایسے تو ہائیل پاگل ہی ہوگا کہ جنازہ ہوتے رکھ کے تھے پھاٹک تو بعد میں لگتے ہیں, شرم کر. ارے بیٹے کو دفناتے وقت آوازیں نہیں آئی, ہائے یہ تو نے کیا کیا. ارے کیا یہ یشوع کی کتاب الہامی ہے؟ کہاں پڑھی ہوئی تھی اس وقت؟ یہ ہیکل میں پڑھی ہوئی تھی. تجھے پرابلم ہے؟ کیوں نہیں ہیکل کی جو تمام کتابیں تھے, نسخے تھے, یہ کاپیاں کروا کے خدا نے کہا تھا ذرا لکھیں, یہ اس کی غلطی ہے, اس نے کیوں نہیں اس کو یاد, اس میں قصور کس کا ہے؟ میں حوالے دیتا ہوں, اب ذرا حوالے دیں. یہ اس کو یاد کیوں نہیں؟ تجھے یاد رکھنی تھی یہ نبوت, تو نے یاد رکھنا تھا یہ سخن, تو نے یہ پیشن کو یاد رکھنی تھی. یہ باپ دادوں کا کام ہے, یاد کر کر کے نسلوں کو آون والی پیڑھی نو رب دی خبر پہنچاوے گی. ارے تو آنے والی پیڑھی کو کیوں نہیں بتایا؟ ہائیل کے باپ نے ہائیل کو کیوں نہیں بتایا یرہو کی طرف مت جانا, یرہو کو آباد نہ کرنا؟ ارے اس کے پردادے نے دادے کو کیوں نہیں بتایا یہ کلام؟ دادے نے ہائیل کو کیوں نہیں بتایا؟ ہائیل نے ابرام کو کیوں نہیں بتایا؟ سجوب کو کیوں نہیں بتایا؟ آون والی پیڑھی نو رب دی خبر پہنچائے گی. کیوں نہیں پہنچائی؟ کس کا قصور ہے؟ ہائیل کا قصور ہے, ہائیل کے باپ کا قصور ہے, ہائیل کے دادے کا قصور ہے, ہائیل کے پردادے کا قصور ہے. کیوں نہیں؟ ذرا اب حوالہ سنیں. خدا نے کہا تھا جو میری نبوتی کتابیں ہیں, بائبل کی باتیں ہیں, یہ کیسے کیسے یاد کرنی ہے. ایک تو میں زبانی بتاؤں گا. خدا نے کہا اے اسرائیلیو, جب بھی کپڑے سلوانے ہیں نیلے رنگ کی جھالر لازمی نیچے لگانی ہے. اے اسرائیلیو, جب بھی کپڑے سلوانے ہیں اس کے لاسٹ میں نیلے رنگ کی جھالر ضرور لگوانی ہے. پتا کیوں؟ کیونکہ نیلے رنگ سے آسمان کا رنگ ہے, اور جب آسمان کی طرف دیکھو گے تمہیں میں یاد آؤں گا. اور سمپل اور سادہ پرفیکٹ بات یہ تھی کہ نیلے رنگ کی جھالر تمہارے ساتھ ساتھ لہرائے گی, اور یہ اس لیے لگوا رہا ہوں کہ آسمانی حکم تجھے کیا رہیں؟ یاد رہیں. تالیاں بجاؤ. خدا کے حفاظتی ٹیکے کیسے ہیں, حفاظتی تدابیر ہیں یہ. ارے تم اپنے کپڑوں کو جھالر لگانی ہے, کون سے رنگ کی؟ نیلے رنگ کی جھالر لگانی ہے. اور یہ تمہیں یاد کروائیں گے کہ آسمان کے حکموں کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں کہ سارے یاد رکھنے ہیں. ہائیل نے جھالر نہیں سی لائی, ہائیل نے اپنے دامن کے ساتھ اپنے کپڑوں کے دامن میں جھالر کیوں نہیں لگوائی نیلے رنگ کی, جو خدا کی یاد کراتی ہے, جو آسمان کی یاد کراتی ہے, جو نیلے رنگ کے آسمان کے حکموں کی یاد کراتی ہے. کیوں نہیں کروائی؟ ایک تو طریقہ یہ تھا کہ ساری باتیں اس طرح بائبل کی یاد رکھنی ہے. یہ ہائیل کی غلطی ہے, اس نے نبوتوں کو کچلا, اس نے نبوت کا لحاظ نہیں کیا, اس نے خدا کے کلام کا لحاظ نہیں کیا, اور وہ ایسے سزاؤں کے بیچ میں آیا. ابرام مر گیا, سجوب مر گیا,
ارے ذرا دوسرا ایک اور دیکھیں اور کیا خدا نے کہا تھا. استثنا کی کتاب 6 کی 6 میں یوں رقم ہے. 6 کی 6 ذرا دیکھیں کہ میرا کلام میری نبوتیں یاد کیسے رکھنی ہیں. جی. اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں, یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں, تیرے دل پر نقش رہیں اور تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا. اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا. حیل کے ہے تھا ذہن نشین؟ نہیں. یہ ساری کتابیں نسخے تو پڑے ہوئے تھے ہیکل میں. توریت کی کتاب 5 کتابیں تو پڑی ہوئی تھی ہیکل میں. یشوع کی کتاب تو ہیکل میں پڑی ہوئی تھی. ارے اس کی کاپیاں بھی پڑی ہوئی تھیں. لوگوں کے پاس اس کی کاپیاں بھی تھیں. لوگ عبارتیں بنا کر ذہن نشین کرنا اور گھر بیٹھے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا اور تو نشان کے طور پر ان کو اپنے ہاتھوں پر باندھنا اور وہ تیری پیشانی پر ٹیکوں کی مانند ہو. غلطی کس کی ہے؟ حیل کی اور اس کے دادا باپ کی اور اس کے پردادا کی. اگے کی کہتے ہیں اجادے فور فادرز. ایک ہی لفظ انگلش میں, اردو میں آبا و اجداد. یہ ان کے فور فادرز کی غلطی ہے, آبا و اجداد کی غلطی ہے, دادوں پردادوں کی غلطی ہے. 950 سالوں میں کیوں نہیں تم نے یہ کلام یاد رکھا؟ کیوں میں مار مار کے اپنے بچوں کو بائبل پڑھاتا ہوں؟ ذمہ داری ہے نا. ہے کیوں آئیزیک بائبل پڑھتے ہو؟ کیوں ٹکی پڑھتے ہو؟ نہ پڑھے تو انہوں مارو, انہوں کھچو دا کان کھچو. یہ دیکھیں کیا لکھا ہے. چلو چالر لا کے تھوڑے کپڑا خراب ہوتا ہے, وہ ساڑھے لباس دی شو ختم ہو جائے گی. چلو اس طرح تو کرو نا, گھروں پہ لکھو, دروازوں پہ لکھو, ماتھوں پہ کہتا ٹیکوں کی مانند ہو, تعویذوں کی مانند ہو, میرا کلام تمہارے ذہن نشین ہو. پھاٹکوں پر لکھنا. تو یہ کس کی غلطی تھی؟ حیل کی غلطی تھی. لہذا کتنے سال بعد نبوت پوری ہوئی؟ تقریباً 950 سال. 950 سال بعد یہ نبوت پوری ہوئی. اور جب نبوتیں پوری ہوں جو کسی کے حق میں اچھی نہ ہوں تو پھر اتھل پتھل تھڑتھلی ہڑبڑی مچتی ہے ان 17 کتابوں کے مطابق. اب اگر آپ کا علم کم ہے تو پھر میں کچھ, یا آپ قبول کرنے میں سلو اور سست ہیں, گنڈویا چال ہیں, تو پھر میں کچھ نہیں کر سکتا. باقی کاموں میں ہم سانپ کی چال رکھیں اور خدا کے کلام کو قبول کرنے میں ہم گنڈویا چال ہوں. اور گنڈویا ایتھوں چلے تو کوئی ادھے گھنٹے جو تمبو تک پہنچے گا. کہ سانپ ایتھوں چلے تو 1 منٹ میں اس سے بھی زیادہ پھرتیلے طریقے سے وہاں چلا جائے گا. تو آئیے اپنی آنکھیں بند کریں. چشمے سے